बिल्लाह अमेरिका की तरफ से जो है वो इमरान खान के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। तो अमेरिकी ऐवान में बिल पेश कर दिया गया है कि इमरान खान को जल्द अज जल्द रहा किया जाए। इस पर बात करने के लिए हामिद मीर के आज के जो गेस्ट हैं वो हैं तारिक फजल चौधरी साहब और मज़हर अब्बास। तो आइए पहले हामिद मीर और मज़हर अब्बास और तारिक फजल चौधरी की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैपिटल टॉक में खुशामदीद। अमरीकी कांग्रेस में जो विल्सन ने पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट के नाम से एक बिल पेश कर दिया है, और बिल का जो बुनियादी मकसद नज़र आता है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब को रहा करवाया जाए। आपको याद होगा कि काफ़ी साल पहले 1985 में एक सेनेटर लैरी प्रेसलर थे, तो सेनेटर लैरी प्रेसलर ने भी एक बिल पेश किया और उसको कानून बनवा दिया। वो बिल था, उसका टारगेट पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम था कि अगर पाकिस्तान जो है वो न्यूक्लियर प्रोग्राम जारी रखता है तो उस पर पाबंदी लगा दी जाए। लेकिन ये जो बिल है इसका मकसद कुछ शख्सियात पर सफरी पाबंदियां आयद करना है। जो विल्सन साहब है उन्होंने कहा है, आई एम ग्रेटफुल टू इंट्रोड्यूस द पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट टू सैंक्शन दोज अंडरमाइनिंग डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान। तफसीलात इसकी जो हैं वो अभी हमें नहीं पता, लेकिन ये सफरी पाबंदियों के बारे में है। क्या ये बिल कांग्रेस में मंजूर हो सकेगा या नहीं हो सकेगा? ये सवाल इसलिए बड़ा अहम है कि अभी थोड़े दिन पहले जो सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने एक दहशतगर्द जो कि अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखता था उसको गिरफ़्तार करके अमेरिका के हवाले करने पर पाकिस्तान की हुकूमत का शुक्रिया अदा किया है। अब जो विल्सन हैं उनका ताल्लुक़ भी रिपब्लिकन पार्टी से है और डोनाल्ड ट्रंप साहब का ताल्लुक़ भी उसी पार्टी से है। तो क्या होगा, इस पे गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी अमूर, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब जिनका ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से है, और मज़हर अब्बास साहब सीनियर सहाफ़ी और मुसन्निफ़ हैं, वो भी आज हमारे साथ हैं। तो तारिक फजल चौधरी साहब, आपको क्या लग रहा है ये जो विल्सन साहब ने पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट पेश किया है, ये कोई आपके लिए चैलेंज बनेगा या नहीं बनेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, जो लोग भी सफारती आदाब से वाकिफ़ हैं और डिप्लोमेटिक नॉर्म्स जो है और जिस तरह मुल्कों के दरमियान चीज़ें इस तरह मीडिएट होती हैं, जो उनसे वाकिफ़ हैं, मैं उनके हवाले से ये बात कह रहा हूँ कि वो सब जानते हैं ये कतई तौर पे एक इनफरादी बिल है। ये जो विल्सन साहब का बिल है ये बिल्कुल एक इनफरादी बिल है और 2 मेंबर्स ने इसको साइन किया है, एक और मेंबर हैं, और इसकी कोई टेक्निकली या लेजिस्लेटिव वाइज इसकी कोई हैसियत और पोजीशन नहीं है, ना ही इस पर कोई एक्शन बनता है। बस सिर्फ ये है कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अमेरिका में जो लॉबीज़ फर्म्स हैं उनके साथ उनके राब्ते हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स वो वहाँ पे स्पेंड कर रहे हैं, जिस मुल्क की ग़ुलामी से तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने कौम को निजात दिलानी है, उस मुल्क में उन्होंने तमाम अपने लॉबीज़ के साथ राब्ते रखे हुए हैं, कांग्रेसमैन के साथ राब्तों में होते हैं, उनकी बाकायदा इंतखाबी जो मुहिम होती है वो चलाते रहे हैं, उस पर खर्चे करते रहे हैं। ये उसका नतीजा है कि जो हालिया इलेक्शन हुआ अमेरिका में उसमें जो फंडिंग तहरीक इंसाफ के लोग और वहाँ की कम्युनिटी को इकट्ठा करके जिस तरह ये एक प्रोपेगेंडा करते रहे हैं, तो ये लोग उनको पे बैक करने के लिए इस तरह के कोई बिल वगैरह जो है वो इंट्रोड्यूस कर देते हैं, जो सिर्फ मीडिया की जीनियत बनते हैं और प्रैक्टिकली इनकी ना कोई हैसियत है, ना से कोई फ़र्क पड़ने वाला है। जी उमैर नियाज़ी साहब, आपको क्या लग रहा है कि ये जो विल्सन का डेमोक्रेसी एक्ट है इसका कोई नतीजा निकलेगा? देखिए, तारिक साहब ने कहा प्राइवेट मेंबर बिल है, मगर बुनियादी तौर पे ये तो शो करता है ना कि गवर्नमेंट अपनी फॉरेन पॉलिसी में नाकाम है। जो अभी इन्होंने 1.5 मिलियन डॉलर पे लॉबियस्ट फर्म हायर की, वो किस लिए हायर की? अगर ये जो है ना अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को ही नहीं वॉच कर सकते। अगर अफगानिस्तान की बात कर लें तो वहाँ भी इनकी डिप्लोमेसी ज़ीरो है। डिप्लोमेटिक चैनल्स पर तो ये खुद फोकस नहीं कर रहे ना, डिप्लोमेटिक नॉर्म्स की बात हो रही है। बात है डिप्लोमेसी में तो खुद हम पाकिस्तान को आइसोलेट कर रहे हैं। आप खुद अपना इमेज क्या दे रहे हैं, रोज़ आप जर्नलिस्ट को उठा रहे हैं, ह्यूमन राइट्स वायलेशन आपकी ब्लेटेंटली नज़र आ रही हैं और उसका फॉल आउट जा रहा है बाहर। अगर कोई उन चीज़ों को नोटिस कर रहा है, प्राइवेट मेंबर बिल पेश कर रहा है, आज वो चीज़ सिग्निफिकेंस नहीं रखती, मगर है कि कल को वो मोमेंटम भी गैदर कर सकती है। उमैर नियाज़ी साहब, ये जो बिल है इसकी जो थोड़ी सी जो तफसील मेरे पास है, जो मैंने अमेरिकन मीडिया से ही और BBC से इकट्ठी की है, तो इसका नाम तो पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है, जो विल्सन और जेम्स वर्नी पेंटा ने इसको पेश किया है। इसमें कहा गया कि मखसूस बैरूनी शख्सियात पर पाबंदी आयद की जाए
جو پاکستان میں سیاسی حریفوں کو قید کرنے اور ان کے خلاف کارروائیوں میں ملوث ہیں اور پاکستان میں سیاسی مخالفین کو مبینہ طور پر دبانے میں ملوث اہم افراد کی نشاندہی کی جائے اور ان شخصیات کے خلاف ویزے پر پابندی کے ذریعے دباؤ ڈالا جائے۔ لیکن عمیر نیازی صاحب، اس میں آپ صحافیوں کی گرفتاری کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن اس بل میں تو صحافیوں کی گرفتاری کا کوئی ذکر نہیں ہے، نہ ہی جو میڈیا کا اس میں کوئی ذکر ہے۔ اس میں سیاسی مخالفین، اوور آل بل تو اس کا سیاسی مخالفین کا ذکر ہے اس میں۔ بل کے کانٹینٹ تو میں نے بھی نہیں دیکھا۔ اوور آل میں پاکستان کی انوائرمنٹ کی بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں ہمارا اپنا فوکس ہی نہیں ہے۔ دیکھیں ہم باہر کی چیزوں کو تو آبزرو کر رہے ہیں، مگر ہم انٹرنلی چیزوں کو آبزرو جو کر بھی رہے ہیں ہم وہ ڈسکس ہی نہیں کر پا رہے۔ ہمارے ملک میں ہم نے جو ماحول جس طرح کا بنایا ہوا ہے، ہم ایک دوسرے کو بس ٹارگٹ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو گرانے میں لگے ہوئے ہیں۔ حالانکہ ہونا کیا چاہیے کہ جی غلطی کو ریئلائز کریں اور ڈائریکشن کو مل بیٹھ کے ہم چیزوں کو چینج کر سکتے ہیں، مگر اس کا فوکس ہی نہیں ہے۔ ہم بس خالی فوکس کیا ہے کہ عمران خان کو کسی طرح سے مائنس کریں اور اسی پہ سیاست ساری چل رہی ہے۔ مظہر عباس صاحب، آپ کو لگ رہا ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو حالات ہیں، جو صحافیوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف مقدمات بنائے جا رہے ہیں، اس کا کوئی امپیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے جو انٹرنیشنل ریلیشنز ہیں اس پہ پڑ سکتا ہے؟ یہ جو ڈیموکریسی ایکٹ ہے اس پہ پڑ سکتا ہے، یا یورپین پارلیمنٹ میں بھی دوبارہ سے بحث ہونے والی ہے جی ایس پی پلس سٹیٹس پہ، تو اس پہ کوئی اثر پڑ سکتا ہے؟ شکریہ میر صاحب۔ دیکھیے بالکل پڑ سکتا ہے، اور یہی گورنمنٹ کو اور جو ہماری حکمراں جماعتیں ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آپ اس طرح کے قوانین لائیں گے جس میں آپ صرف میڈیائی کو نہیں، رائٹس ایکٹیوسٹ کو بھی، اور اب تو آپ دیکھ لیں کہ جس طرح پیکا جس بلیٹنٹلی انداز میں استعمال کیا جا رہا ہے، اور کہیں آپ صحافیوں کو پکڑ رہے ہیں، کہیں رائٹس ایکٹیوسٹ کو پکڑ رہے ہیں، اور جس انداز میں پکڑ رہے ہیں، اور اس کو بھی چھوڑیں آپ جس طرح پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کو جو ہے گرفتار کر رہے ہیں، جس طریقے سے آپ وہ ساری سیکشنز لگا کے لوگوں کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت نہیں ہے، آپ اینکرز کو آف ایئر کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں، یہ ساری فضا کیا بنا رہی ہے؟ اور اس میں بالکل میں اس بات سے قطعی طور پہ وہ کہ واشنگٹن میں بیٹھ کے کوئی پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ لے کر آئے، میں اس کے حق میں نہیں، لیکن ان کا وہ اپنا رائٹس استعمال کر رہے ہیں۔ کیا آپ یہاں آپ کی پارلیمنٹ بیٹھ کے امریکن ڈیموکریسی ایکٹ لا سکتی ہے؟ اتنی ہمت کرے گی اس میں؟ یہ اس کو چھوڑیں۔ سب سے پہلے یہ کہ آپ مجھے اور آپ سب کو، طارق فضل صاحب بھی یہاں موجود ہیں، ہمیں خود پتہ ہے کہ ہم نے ڈیموکریسی کو کس طریقے سے اس وقت ڈیموکریسی ایگزسٹ کر رہی ہے ہمارے یہاں۔ 8 فروری کا الیکشن اٹھا لیں، یا اس سے پہلے ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے جو پالیٹکس ہوتی رہی ہے اس کو اٹھا لیں، تو ہم بجائے اس کے کہ ہم ایسے قوانین بنائیں کہ جس سے ہم دنیا کو بتا سکیں کہ پاکستان میں فریڈم آف دا پریس بھی ہے، پاکستان میں میڈیا آزاد بھی ہے، پاکستان میں یہاں تو آپ پاپولر لیڈرز کی تقاریر نہیں سنوا سکتے، وہ تو کسی اس پہ تو کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا، وہ تو آپ نے کہہ دیا اور تقریر آف ایئر ہو گئی، اور اس کے بعد آپ لیکن یہ تو دیکھیں نا مظہر صاحب، یہ تو پچھلے دور میں بھی ہو رہا تھا نا، جب نواز شریف صاحب کی تقریر اور تصویر ہم نہیں دکھا سکتے تھے، اب ہم عمران خان کی تقریر اور تصویر نہیں دکھا سکتے۔ ہاں میر صاحب، میں وہی بات کہہ رہا ہوں، تو یہ تو پیکا بھی عمران خان صاحب کے دور میں بھی پیکا آرڈیننس لے کر آ رہے تھے، ان کے دور میں بھی اپوزیشن، لیکن ہم امپروو کس وقت کریں گے؟ کیا ہم امپروومنٹ کی طرف جا رہے ہیں یا مزید ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں؟ یہ جو قوانین، یہ جو پیکا 2025 لایا گیا ہے، اس کو اگر آپ دیکھ لیں، اور میں نے صبح دوپہر کو میں نے بیٹھ کے پرانے میڈیا لاز دیکھے، میرے خیال میں اتنا بلیٹنٹلی کسی قانون کا استعمال نہیں کیا جو اس وقت پیکا کا استعمال ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں تو کس طرح اٹھائے جا رہے ہیں، آپ دیکھیں تو کس طرح ایون عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ آپ اگر جرنلسٹوں کو، رائٹس ایکٹیوسٹ کو ہتھ کڑی لگا کے پیش کریں گے تو آپ دنیا میں یہ کیا کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے یہاں ڈیموکریسی ایگزسٹ کر رہی ہے یا جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے آپ کے یہاں؟ تو میرے خیال میں خود حکمراں جماعت کو، پارلیمنٹ کو اس بات کو بہت سنجیدگی سے لینا چاہیے۔ ہم بارہا یہ کہتے رہے ہیں، خدا کے لیے اچھی ریگولیشنز کریں، بہتر ریگولیشنز کریں۔ چلے جی تو ناظرین، آپ نے ہمن میر صاحب کی بات چیت سنی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ایوان میں جو ہے، امریکی ایوان میں بل پیش کر دیا گیا ہے کہ عمران خان کو جلد از جلد رہا کیا جائے۔ تو ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فوج نے عمران خان کو جو جیل میں بند رکھا ہوا ہے، تو یہ جمہوریت کے لیے ایک بہت بڑا
خطرہ ہے کیونکہ جمہوریت کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے اور پاکستان کے بڑے لوگ جو ہیں وہ ان پر سفری پابندیاں بھی عائد کر دی گئی ہیں۔ تو یہ تھے جناب حامد میر صاحب، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔